दोस्तों अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल। मैं हूं आपका डॉक्टर इकबाल और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल वेला बाबा। आज मैं आपको एक्सप्रेस इंटू ड्रा 150 के बारे में बताऊंगा, उसका रिजल्ट आपके साथ शेयर करूंगा। और दूसरे नंबर पे जेनेरिक एप्लीकेशन फॉर्म फॉर कैनेडा, जो कि हर प्रिंसिपल एप्लीकेंट ने पूरा करना है, उसके सेलिएंट फीचर के बारे में मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सो लेट्स डाइव इनटू आवर टुडेस वीडियो। दोस्तों सबसे पहले डिस्क्लेमर, और वो डिस्क्लेमर ये है कि मैं डेजिग्नेटेड कंसल्टेंट नहीं हूँ। सो ये जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ ये मेरी अपनी पर्सनल रिसर्च है, एकेडमिक नॉलेज और एक्सपीरियंस बेस्ड ऊपर है। तो आपको अगर जब भी कोई फॉर्म पुर करना हो या जो भी इमिग्रेशन के बारे में आपने कोई एडवाइस लेनी हो, तो आपने कैनेडियन इमिग्रेशन की वेबसाइट, जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, उसको आपने चेक करना है। लेटेस्ट अपडेट आपने वेरीफाई करनी है। एक्सप्रेस इंटू प्रोग्राम नंबर है 150, जो कि 20 मई 2020 को कंडक्ट हुआ था। और इसमें जो आईटीए इशू हुए हैं वो है 3515। और इसका जो लोएस्ट सोफार स्कोर है वो है 440। और इस ड्रा में जो फोकस किया गया है वो है कैनेडियन एक्सपीरियंस क्लास को। अच्छा दोस्तों, ये बेसिकली जेनेरिक एप्लीकेशन फॉर्म फॉर कनाडा है, जिसका नंबर है IMM 0008। और ये फॉर्म बेसिकली जून 2017 ये एडिशन है जो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। और इसमें बेसिक जो सेलेंट फीचर है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगा। इसका जो सबसे पहला पार्ट है वो है एप्लीकेशन डिटेल्स। इसमें आपने प्रोग्राम और कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। उसके बाद पर्सनल डिटेल्स आपने देनी है, जिसमें आप बर्थ और सिटीजनशिप वगैरह आपको देना पड़ेगी, जिसमें मैरिटल स्टेटस भी शामिल है। नेक्स्ट है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन, जिसमें आपने रेजिडेंशियल और मेलिंग इन्फॉर्मेशन आपने देनी है, उसमें टेलीफोन और ईमेल्स भी शामिल होगा। नेक्स्ट आपने पासपोर्ट की डिटेल देनी है, आइडेंटिटी कार्ड वगैरह इशू हुआ है उसकी डिटेल्स आपने देनी है। फिर आता है जनाब आपकी एजुकेशनल लेवल आती है, उसमें आपका प्रोफेशन क्या है वो आपने बताना है, फॉलोड बाय लैंग्वेज डिटेल कि आपको इंग्लिश और फ्रेंच आती है। अगर आती है तो उसमें प्रोफिशिएंसी क्या है कि आपने उसमें कोई टेस्ट वगैरह दिया हुआ है या नहीं। नेक्स्ट आता है आपके डिपेंडेंट की डिटेल, और डिपेंडेंट की डिटेल भी वही होती है जो कि आपकी अपनी है, उसमें सिर्फ उनका नाम चेंज हो जाता है और उसके क्रेडेंशियल चेंज हो जाते हैं, लेकिन रिक्वायरमेंट सेम है जैसे कि प्रिंसिपल एप्लीकेंट की रिक्वायरमेंट है। इसमें एक फॉर्म में आप 6 डिपेंडेंट ऐड कर सकते हैं, और अगर आपका कोई डिपेंडेंट नहीं है, आप अकेले हैं, तो फिर आप ये जो पैरा है इसको आप रिमूव भी कर सकते हैं। और लास्ट पे आपने IRCC को कंसेंट देनी है कि वो आपको रब्ता कर सके, आपकी इंफॉर्मेशन शेयर कर सके, और आपने डिक्लेरेशन देना है कि जो कुछ आपने कहा है वो बिल्कुल सही है। तो आइए चलते हैं डिटेल्स आपको मैं बताता हूँ। ये फॉर्म आप अगर प्रिंसिपल एप्लीकेंट हैं तो आपको इनवेरिएबली फिल करना पड़ेगा, और इस फॉर्म को सिर्फ प्रिंसिपल एप्लीकेंट ने ही फिल करना है। और इसमें बेसिकली ये बताया गया है कि आपकी जो पर्सनल डिटेल है और कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन और आपके डिपेंडेंट्स कितने हैं उसके बारे में इंफॉर्मेशन होती है। तो बहुत सी कैटेगरीज हैं कैनेडियन वीज़ा के जो कि 80+ हैं, और उनमें फिर सब कैटेगरीज हैं। तो आपको मोस्ट ऑफ द कैटेगरीज में ये फॉर्म जो जेनेरिक एप्लीकेशन फॉर्म फॉर कैनेडा है IMM 0008 ये पुर करना होता है। तो कोशिश करें कि एहतियात से पुर करें, किसी से मशवरा कर लें, किसी कंसल्टेंट से मशवरा कर लें, किसी डेजिग्नेटेड कंसल्टेंट से मशवरा कर लें, डबल चेक कर लें, ताकि जो भी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं वो सही होनी चाहिए। अब इस फॉर्म के जो सेलिंग फीचर हैं वो बेसिकली है कि सबसे पहले जो पार्ट 1 है उसमें है ये एप्लीकेशन डिटेल। अब इसमें मुख्तलिफ क्वेश्चन हैं, फिर इस तरीके से पर्सनल डिटेल है उसमें मुख्तलिफ क्वेश्चन हैं, और नीचे डाउन द लाइन और भी चीज़ें जो मैं आपको दिखाऊंगा। अब सबसे पहले जो फर्स्ट पार्ट है वो है एप्लीकेशन डिटेल्स, और इसमें यहाँ पे प्रोग्राम है
جس کے لیے آپ اپلائی کر رہے ہیں. اور یہاں پہ اگر آپ دیکھیں تو یہ ڈراپ ڈاؤن مینیو ہے، اس میں مختلف قسم کے پروگرام دیے ہوئے ہیں. اگر آپ فیملی کلاس کے لیے اپلائی کرنا چاہتے ہیں تو جب آپ اس کو کلک کریں گے تو آگے جو نیکسٹ کوشچن ہے اس کے ویریبلس آپ کو دکھائی دیں گے. اس طرح اکنامک ہے، ریفیوجی ہے اور ادرس ہیں. فار ایگزامپل اگر آپ کسی فیملی ممبرس کو اسپانسر کر رہی ہیں یا اس کے بارے میں بتانا چاہتے ہیں تو یہ دیکھیں، یہ ڈراپ ڈاؤن میں یہ آپ کے پاس آ جائیں گے. تو آپ کا فیملی ممبر کون ہے؟ آپ کا اسپاؤس ہو سکتا ہے، کامن لا پارٹنر ہو سکتا ہے، کنجوگل پارٹنر ہو سکتا ہے، ڈیپینڈنٹ چائلڈ، اڈاپٹیڈ چائلڈ اور پیرنٹس، گرینڈ پیرنٹس وغیرہ. تو یہ سارے آپ کو شامل ہیں. جس کے لیے آپ اپلائی کرنا چاہتے ہیں اس کو ہم کلک کریں گے. فار ایگزامپل اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اسپاؤس، تو یہاں پہ آپ کا اسپاؤس آ گیا. لیکن اگر آپ اکنامک کلاس کے لیے اپلائی کر رہے ہیں ایز اے پرنسپل اپلیکینٹ تو یہاں پہ آپ دیکھیں کہ یہاں پہ یہ ریڈ ہو گیا ہے، اس لیے کہ اس میں بھی کوئی چیز فل نہیں کی گئی. اس کے ڈراپ ڈاؤن مینیو میں دیکھیں گے تو بہت سے پروگرام ہیں. اٹلانٹک ہائیلی اسکل پروگرام، اٹلانٹک انٹرنیشنل گریجویٹ پروگرام، اور اس ڈاؤن دا لائن یہ دیکھیں بہت سے پروگرام ہیں کہ آپ نے کس کو سلیکٹ کرنا ہے. تو یہاں آپ نے یہ چیز پاور کرنی ہے، یہ چیز انشور کرنی ہے کہ کریکٹ انفارمیشن دیں گے تاکہ ڈاؤن دا لائن آپ کا ٹائم بھی سیو ہو اور آپ کے لیے رسپانس کوئک ہونا چاہیے. تو ابھی چونکہ ہم فیملی کو فوکس کر رہے ہیں تو فیملی میں ہم فوکس کر رہے ہیں اسپاؤس کو، تو یہ اسپاؤس ہے. اب یہ نمبر 3 میں یہاں پہ آپ نے یہ شو کرنا ہے کہ اس اپلیکیشن فارم میں جو آپ اپلائی کر رہے ہیں آپ کے ٹوٹل فیملی ممبر کتنے ہیں. 1 ہے، 2 ہے، 3 ہے، 4 ہے آپ کے علاوہ. تو اب یہاں پہ فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں کہ 2 ہے. ٹھیک ہے، آپ اس کو چینج بھی کر سکتے ہیں، آپ اس کو 3 بھی کر سکتے ہیں. اچھا، یہاں پہ یہ جو کوشچن ہے یہ ہے آفیشیل یوز کے لیے، اور یہاں پہ لکھا ہوا ہے ویلیڈیٹڈ. یہ فارم جب آپ پر کر لیں گے تو لاسٹ پہ آپ کو یہاں پہ کلک کرنا ہے، یہ ویلیڈیٹ کرنا ہے کہ جتنے بھی انفارمیشن آپ نے دی ہے وہ اکارڈنگ ٹو دس فارمیٹ پر ہو گئی ہے. تو ہم لاسٹ میں دیکھتے ہیں کہ اس کو کیسے ویلیڈیٹ کرتے ہیں، کیونکہ یہ بہت ضروری ہے، ادروائز آپ کا جو فارم ہے وہ ایکسیپٹیبل نہیں ہوگا. یہاں پہ نمبر 4 میں آتے ہیں تو یہاں پہ آپ کو انگلش سلیکٹ کرنا ہے کہ کس لینگویج میں آپ کے ساتھ کورسپونڈنس ہونی چاہیے. تو یہاں پہ آپشن صرف 2 ہیں، یا تو فرینچ یا انگلش میں. تو آپ نے یہاں سلیکٹ کرنا ہے. اس کے بعد انٹرویو کے لیے مختلف لینگویجز کا آپ کے پاس آپشن موجود ہیں کہ اگر آپ کو انگلش اور فرینچ نہیں آتی تو آپ کا انٹرویو کس میں ہونا چاہیے، یہ آپ کو بتاتے ہیں. تو یہ اگر آپ اس کو ڈراپ ڈاؤن مینیو میں دیکھیں گے تو بہت سی لینگویجز ہیں جس کو آپ نے سلیکٹ کرنا ہے. تو ہم نے اردو کو سلیکٹ کیا ہے، پنجابی کو سلیکٹ کر سکتے ہیں. اور آگے دیکھیں کہ کیا آپ کو انٹرویو دیتے ہوئے جب آپ اردو میں انٹرویو دے رہے ہو تو آپ کو انٹرپریٹر کی ضرورت پڑے گی یا نہیں پڑے گی. تو یہ جب آپ دیکھیں گے اگر آپ کو کسی انٹرپریٹر کی ضرورت پڑے گی، انٹرپریٹر کہتے ہیں ترجمان کی، اگر آپ کو ترجمان کی ضرورت پڑے تو پھر آپ اس کو یس کہیں گے، ادروائز نو کر سکتے ہیں. پھر یہ بہت ہی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کو جب کینیڈا پہنچیں گے تو کون سے پروونس میں آپ نے رہنا ہے. تو یہ جتنے بھی کینیڈا میں پروونس اور ٹیریٹریز ہیں، یہاں پہ 10 پروونس ہیں اور 3 ٹیریٹری ہیں. ان کے یہ 2 ڈیجٹ ایبریویشنس ہیں، ان میں سے کسی ایک کو آپ نے چوز کرنا ہے. فار ایگزامپل AB البرٹا، BC برٹش کولمبیا، MB مینیٹوبا وغیرہ. تو ہم چونکہ انٹاریو میں رہتے ہیں تو ہم نے انٹاریو کو سلیکٹ کیا. اب اس کے بعد یہاں پہ ڈراپ ڈاؤن مینو میں دیکھیں گے تو انٹاریو کے جتنے بھی شہر ہیں، سٹیز ہیں، وہ آ جائیں گے کہ آپ نے کس سٹی میں رہنا ہے انٹاریو میں. تو فار ایگزامپل اگر ہم یہاں پہ لکھتے ہیں کہ ہم نے رہنا ہے مسیساگا، تو یہ مسیساگا آ جاتا ہے. اب یہاں پہ کوشچن نمبر 6 آتا ہے، یہ کیوبیک کے لیے. اب اس میں یہ پوزیشن ہے کہ اگر آپ یہاں پہ کیوبیک کو سلیکٹ کرتے ہیں تو وہ آپ کو پھر یہ آنسر کرنا پڑے گا ڈیٹیل سے، ادروائز اس کی ضرورت نہیں ہے. آپ دیکھیں نا، چونکہ ہم نے انٹاریو کو سلیکٹ کیا ہے تو یہ سارا یہ ڈسیبل ہو گیا ہے. اور اگر آپ اس کو کیوبیک سلیکٹ کرتے ہیں، یہ کیوبیک سلیکٹ کرتے ہیں تو پھر آپ کو کیوبیک کا یہاں پہ سٹی دینا پڑے گا. فار ایگزامپل آپ نے یہ سٹی کا دینا ہے تو یہاں آپ کو شو کرنا پڑے گا کہ کیا آپ کو وہ سرٹیفکیٹ کیوبیک کو دی ہے یا نہیں دی. اگر آپ کہیں گے یس تو پھر یہ آپ
اس کی ڈیٹیل دیں گے. لیکن ہم چونکہ کیوبیک کو فوکس نہیں کر رہے, ہم اونٹاریو پہ ہی اپنا فوکس رکھتے ہیں. تو اونٹاریو میں ہم نے مسیساگا کو کرنا ہے, تو لہٰذا آپ یہاں پہ اب آپ دیکھیں تو یہ کیوبیک کا جو پورشن ہے یہ ڈسیبل. تو یہ تو جناب ہمارا تھا پارٹ 1. اور اب جو پارٹ 2 ہم دیکھتے ہیں اس میں ہمارے پاس ہے پرسنل ڈیٹیل. اب اس پرسنل ڈیٹیل میں آپ نے اپنا پورا ایگزیکٹ وہ نام دینا ہے جو آپ کے پاسپورٹ میں ہے. اس میں کوئی اسپیلنگ مسٹیکس نہیں ہونی چاہیے, ادروائز ایشوز کریٹ ہو سکتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں کہ وہ کہتے ہیں کہ آپ کا ایگزیکٹ فیملی نیم کیا ہے. فیملی نیم اس کو کہتے ہیں جو کہ آپ کا لاسٹ نیم ہوتا ہے, یا اس کو آپ لاسٹ نیم بھی کہہ سکتے ہیں, فیملی نیم بھی کہہ سکتے ہیں. فار ایگزامپل اگر میرا نام محمد اقبال ہے تو میرا جو فیملی نیم ہوگا وہ اقبال ہوگا, اور اس کو لاسٹ نیم بھی کہتے ہیں. اور دوسرا جو فرسٹ نیم ہے وہ ہے محمد, یا اس کو سب نیم بھی کہتے ہیں. تو یہاں پہ دیکھیں میں نے اس کو یوں ٹائپ کر لی ہے کہ میرا اے ہے ویلا بابا. تو بابا وہ جو ہے میرا فیملی نیم ہو گیا, اور یہاں پہ ویلا یہ سیکنڈ. اب یہاں پہ یہ کوشچن نمبر 2 یہ بھی تھوڑا سا غور کرنے والا ہے کہ اگر آپ کا کوئی نک نیم ہے تو اپنے میڈن نیم یا کوئی ایسا تخلص وغیرہ یوز کرتے ہیں تو اس کو آپ کو یہاں پہ مینشن کر سکتے ہیں. تو میں نے چونکہ لکھا ہے میرا کوئی میڈن یا تخلص نہیں ہے تو اس وجہ سے نو ہے. اگر آپ اس کو یس کریں گے تو پھر یہ آپ کا آپشن اوپن ہو جائے گا, اور یہاں آپ لکھ سکتے ہیں کہ آپ کا تخلص ہے وہ کیا ہے, یا آپ کا جو میڈن نیم ہے وہ کیا ہے. تو اس کو ابھی فی الحال ہم نو کرتے ہیں. اس پارٹ کا جو کوشچن نمبر 3 ہے وہ ہے یو سی آئی. یو سی آئی کہتے ہیں یونیک کلائنٹ آئیڈینٹیفیکیشن. ہر ایک کلائنٹ کو ایک کوڈ دیتے ہیں جس کو یو سی آئی کہتے ہیں. آپ نے اگر کبھی بھی کوئی ویزا اپلائی کیا ہے, جیسے ٹیمپریری ریزیڈنٹ پرمٹ کے لیے, ٹیمپریری ورک پرمٹ کے لیے, یا کسی بھی طرح کا ویزا آپ نے اپلائی کیا, تو آپ کو یہ یو سی آئی الاٹ ہوا ہوگا. آپ نے اس میں مینشن کرنا ہے. اگر آپ فرسٹ ٹائم دے رہے ہیں تو آپ کے پاس یہ نہیں ہوگا, تو آپ اس کو اسکپ کر سکتے ہیں. پھر آگے یہ 4 سیکس کے بارے میں ہے, میل فیمیل, اور تھرڈ ان نون. آپ کو پتہ ہے کہ ان نون کیا ہوتا ہے. پھر یہاں پہ ہائٹ کے بارے میں ہے. اگر آپ سینٹی میٹر میں دیتے ہیں تو آٹومیٹیکلی وہ فیٹ میں کنورٹ ہو جائے گا. فار ایگزامپل یہاں میں نے 165 لکھا ہے تو میرا فیٹ میں آٹومیٹیکلی کنورٹ ہو گیا ہے. اگر میں اس کو 160 کہتا ہوں تو یہ 5 فیٹ 5 انچ ہو گیا ہے. اور اگر آپ اس کو میں 50 لکھتا ہوں تو یہ میرے پاس یہ 4 فیٹ اور 11 انچ ہو گیا. یہاں پہ آئیز کا کلر ہے, یہ آپ نے لکھنا ہے. تو یہ مختلف قسم کے آئیز کے کلرز ہیں دنیا میں. ہمیں تو پتہ تھا کہ ایک بلو ہے اور ایک بلیک ہے, لیکن یہاں پہ دیکھیں کافی آپ کے پاس آپشن موجود ہے. یہاں پہ نیکسٹ آپ نے دیکھنا ہے یہ سٹیزن شپ ہے. آپ نے سٹیزن شپ یعنی کہ آپ کس ملک کے اس وقت شہری ہیں وہ آپ نے لکھنا ہے. ڈراپ ڈاؤن میں تمام ممالک اس میں آ جاتے ہیں. اور اس کا پارٹ 2 جو ہے وہ ہے مختلف, کہ آپ کی سٹیزن شپ کسی ایک سے 2 ملکوں کی بھی ہو سکتی ہے, یعنی جیسے ڈوئل نیشنلٹی, جیسے پاکستان اور کینیڈا, اس کو کہتے ہیں ڈوئل نیشنلٹی. اب اسی کا نیکسٹ پارٹ ہے کنٹری آف ریزیڈنس. آپ کا نیشنلٹی تو ہے لیکن آپ رہتے کہاں ہیں, تو یہ بھی آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کون سے ملک میں رہتے ہیں, یہ آپ نے بتانا ہے. اور جس ملک میں رہتے ہیں اس میں آپ کا اسٹیٹس کیا ہے, کہ آپ وہاں کے سٹیزن ہیں, وزٹر ہیں, ورکر ویزا ہے, اسٹوڈنٹ ہیں وغیرہ, یہ آپ نے اس میں مینشن کرنا ہے. اب اس کا 11 ہے ڈیٹ اینڈ پلیس آف یور لاسٹ انٹری انٹو کینیڈا, کہ آپ کینیڈا میں لاسٹ ٹائم کب انٹر ہوئے تھے, چاہے وزٹ پہ آئے ہوں چاہے اسٹوڈنٹ ویزا پہ آئے ہوں. تو چونکہ نہیں ہے اس لیے یہ بلینک آ گیا ہے. تو باقی آپ کے پاس بلینک آئے گا, لیکن آپ کے آپشن پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کون سا آپشن چوز کرتے ہیں, تو اس آپشن کے ریفرنس سے آپ نے ریسپونڈ کرنا ہے. اب یہاں پہ دیکھیں یہ اوپر ٹاپ کے یہ پیج 2 of 5 ہے. جو ڈیٹ آف برتھ میں نے مینشن کی تھی وہ آ گئی ہے, اور جو میرا نام تھا بابا بھی یہ آ گیا ہے. اب اس کا جو کوشچن 13 ہے وہ آپ کا میریٹل اسٹیٹس. اب اس میریٹل اسٹیٹس میں یہ ہے بیسیکلی اسٹیٹس جو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنا ہے. یہ مختلف قسم کی ڈیفینیشنز ہیں جو کہ میں آپ کے ساتھ یہ شیئر کر رہا ہوں. آپ ان کو اسٹاپ کر کے
पढ़ भी सकते हैं। अब यहाँ पे आपको बताना है कि आपने कब आपकी शादी हुई थी, यहाँ पे आपने वो डेट बतानी है। नेक्स्ट, आपके जो स्पाउस है उसका आपने फैमिली नेम और गिवन नेम आपने बताना है, यानी लास्ट का फर्स्ट नेम आपने बताना है। अब यहाँ पे आएगा कि क्या 14 में कि आप पहले से कभी शादी आपने की थी, पहले से शादीशुदा है या किसी कॉमन लॉ पार्टनर के साथ रहते हैं, तो ये आपने जवाब देना है। तो हमारे यहाँ मोस्टली नो होना चाहिए, लेकिन डिपेंड करते हैं आपकी सिचुएशन के ऊपर। तो इसी तरह ये आपके पास या तो क्लोज हो जाएगी, या अगर आप यस कहेंगे तो फिर आपको आपके एक्स स्पाउस हैं उनकी डिटेल आपको देना पड़ेगी। ये इक्वली इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, क्योंकि यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन देंगे उसके ऊपर आपको IRCC वाले करस्पॉन्डेंस करेंगे। तो ये आपकी कॉन्टैक्ट डिटेल है, इसमें आपने पोस्ट बॉक्स अगर अवेलेबल है, यूनिट अपार्टमेंट या यूनिट नंबर है वो देना है आपने, स्ट्रीट नंबर देनी है और स्टेट का जो नाम है वो आपने देना है। यहाँ पे आपने लिखना है कि आप कौन से शहर में रहते हैं, फिर आपका कौन सा मुल्क है, ये ड्रॉप डाउन मेनू में आपको मुल्क मिल जाएगा। आपको प्रोविंस या स्टेट, पोस्टल कोड और डिस्ट्रिक्ट ये आपने यहाँ पे देनी है। अब यहाँ पे ये सेकंड है रेजिडेंशियल एड्रेस। ये ऊपर वाला था ये है आपका करंट मेलिंग एड्रेस और ये है रेजिडेंशियल एड्रेस। अगर तो आपका रेजिडेंशियल एड्रेस और करंट एड्रेस मुख्तलिफ है तो फिर आपने बताना है कि आपका जो एड्रेस है वो मुख्तलिफ है। फिर जब आप वो करेंगे तो आपके पास ये डिटेल आ जाएगी, लेकिन आप यस करेंगे कि आपका जो करंट एड्रेस है और रेजिडेंशियल एड्रेस है वो सेम है। फिर यहाँ पे आपका टेलीफोन नंबर, ये आपने अपना टेलीफोन नंबर देना है, व्हाटएवर जो आपका टेलीफोन नंबर है। यहाँ पे आपको देना है कि टेलीफोन की टाइप है वो क्या है, क्या ये आपका सेल फोन है, मोबाइल फ़ोन है, रेजिडेंशियल टेलीफोन है या आपका बिजनेस का फ़ोन है, तो ये आपने डिटेल से बताना है। अगर कोई एक्सटेंशन है वो भी आपने लिखनी है। अल्टरनेट टेलीफोन नंबर भी आप दे सकते हैं, तो ये अल्टरनेट एड्रेस के ऊपर आपको रब्ता किया जा सके। अब यहाँ पे फैक्स नंबर अगर आपको अवेलेबल है वो दे दें, या ईमेल एड्रेस। और ये ईमेल एड्रेस आपने डबल चेक करना है, क्योंकि ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर सारी करस्पॉन्डेंस आपके साथ होगी। तो ये ईमेल एड्रेस बड़ी एहतियात से आपने देना है। नेक्स्ट जो डिटेल है वो बेसिकली है पासपोर्ट की। अब अगर आपके पास पासपोर्ट है तो आपने कहना है यस, और आपके पास पासपोर्ट होना चाहिए जो कि वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए। यहाँ पे पासपोर्ट या ट्रैवल डॉक्यूमेंट जो भी मुल्क में कहा जाता है उसका आपने नंबर देना है, और ये कंट्री आप इशू का किस कंट्री में ये इशू हुआ है उसकी इशू डेट और उसकी एक्सपायरी डेट ये आपने। फिर यहाँ पे आपने नेशनल आइडेंटिटी डॉक्यूमेंट देने हैं, और ये डॉक्यूमेंट जैसे अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो वो नेशनल आइडेंटिटी कार्ड आ जाता है जिसको नादरा का कार्ड कहते हैं, तो वो कार्ड आपने यहाँ पे इशू करना। डेट इशू क्या है और एक्सपायरी डेट क्या है ये आपने इधर मेंशन करना। फिर हम चलते हैं नेक्स्ट पेज हमारे पास है 3 या 5 के ऊपर। तो ये 3 या 5 में भी आपका जो कंटिन्यूटी में ये नाम और डेट ऑफ बर्थ ये चल रहा है। इसमें आपके पास एजुकेशनल ऑक्यूपेशनल डिटेल है, हाईएस्ट क्वालिफिकेशन जो आपकी है वो आपने इसमें मेंशन करनी है। फॉर एग्जांपल मैं पोस्ट सेकेंडरी डिग्री नहीं है, या मेरे पास पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री है या मास्टर डिग्री है, ये आपने मेंशन करनी है। और इसमें PhD भी आपके पास अवेलेबल है, वो भी आप कर सकते हैं। नंबर ऑफ ईयर्स आपने कितने साल की एजुकेशन ली है, 12 साल की है, 14 साल की है, 16 ईयर की है या 18 साल की, या आपकी जो एजुकेशन है वो डिग्रीज के साथ मैच करनी चाहिए। ये क्वेश्चन नंबर 3, इसमें आपका जो करंट ऑक्यूपेशन है वो आपने देना है। आपका HR का है, आप फाइनेंस है, लॉजिस्टिक है, IT है, ये आपने मेंशन करना है। और फिर इंटेंडेड कि आप कनाडा जब जाएंगे तो उस वक्त आप कौन सा प्रोफेशन अपनाने का इरादा रखते हैं, ये आपने मेंशन करना है। फिर उसके अलावा ये आता है हमारे पास लैंग्वेज डिटेल। अब लैंग्वेज डिटेल में आप घर में कौन सी ज़बान बोलते हैं, तो ये बहुत से आपके पास ड्रॉप डाउन मेनू में दिए हुए हैं, आपने एक सेलेक्ट करना है। इसी तरीके से क्या फ्रेंच में कर सकते हैं, इंग्लिश में कर सकते हैं, या बोथ में कर सकते हैं, या किसी में भी नहीं कर सकते, तो ये आपने ऑप्शन लेना है। अब यहाँ पे आपने बताना है कि कौन सी लैंग्वेज आपको, अगर आप ये बोथ का सिलेक्ट करते हैं कि मुझे
इंग्लिश और फ्रेंच दोनों आते हैं, तो फिर आगे वो पूछ रहे हैं कि आपको इन दोनों में अच्छी कम्युनिकेशन किस में है, तो फॉर एग्जाम्पल आपकी इंग्लिश में है। अब यहाँ पे देखें, इसका जो डीप पार्ट है वो ये है कि आपने इन लैंग्वेजेस में जो आपने कहा मुझे आती है, उसका टेस्ट आपने लिया हुआ है, यानी आइलेट या CLB वगैरह ये किया हुआ है या नहीं। ये आ रहा है डिपेंडेंट की डिटेल। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है कि यहाँ पे आपके 1, 2, 3 अप टू 6 डिपेंडेंट आप इसमें मेंशन कर सकते हैं, और अगर आपका कोई डिपेंडेंट नहीं है तो इसको आप रिमूव भी कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल यहाँ पे अगर आप देखें कि ये है रिमूव डिपेंडेंट, अगर हमने इसको रिमूव किया तो ये आपसे कंफर्मेशन मांग रहा है, हम कहते हैं ओके, तो ये जनाब हमारे पास ये डिपेंडेंट का वो ख़त्म हो गया है, और हमारे इन मज़ीद इंफॉर्मेशन भी ख़त्म हो गई है। चूँकि हमने फैमिली आपको याद है वो किया हुआ है, तो इसका मतलब एक डिपेंडेंट तो एटलीस्ट आपके पास है ही, तो लिहाजा आप यहाँ दोबारा करेंगे ऐड डिपेंडेंट, तो ये आपका डिपेंडेंट ऐड हो जाएगा। यहाँ देखिए फिर से आपके पास ये आ गया है। इसमें डिपेंडेंट की जो इंफॉर्मेशन है वो सारी की सारी ऑलमोस्ट वो है जो आपने दी है। उसमें आपका पर्सनल इंफॉर्मेशन है वो है, कॉन्टैक्ट इंफॉर्मेशन है, एजुकेशन है, सारी की सारी इंफॉर्मेशन मोर और लेस वही है, तो वो आपने रिपीट करनी है। अब ये रेड इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने इसमें कोई फिल इन नहीं किया, इसलिए ये रेड आ रहा है कि आप अपने डिपेंडेंट की जो इंफॉर्मेशन है वो आप दें। अब यहाँ पे अगर आपका इसके अलावा और कोई डिपेंडेंट है तो मज़ीद आप यहाँ पे क्लिक करके ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ एक चीज़ मैं आपको बता दूँ कि इस फॉर्म में 6 डिपेंडेंट आप ऐड कर सकते हैं और उनकी इंफॉर्मेशन दे सकते हैं। अगर आपके डिपेंडेंट 6 से ज़्यादा हैं, 7 हैं या 8 हैं, दूसरा फॉर्म फिल करके और उसमें डिपेंडेंट का जो पोर्शन है वो आपने फिल करना है। तो इस तरीके से आपके जो डिपेंडेंट की तादाद है वो पूरी हो जाएगी। इसको डिपेंडेंट को जब हम स्किप करेंगे तो ये ख़त्म हो जाएंगे, ऐड करेंगे तो ये ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको वैलिडेट करने के लिए हमें ये रेड एंट्रीज जो बॉक्सेस हैं इसमें हमें देना पड़ेगा, लेकिन हम इसको सहल करने के लिए, आसान करने के लिए इसको रिमूव कर देते हैं कि हमारे पास डिपेंडेंट कोई नहीं है। तो अब देखिए यहाँ आपसे मांग रहा है कि आपने एप्लीकेशन हमें सारी दे दी है, ये पूरी एप्लीकेशन आ गई है उनके पास, इसमें डेटा एंटर हो चुका है। अब देखना है कि कोई फील्ड रह तो नहीं गई, इसके हमें वैलिडेशन करनी है। इसको जब हम वैलिडेशन करेंगे, लेट्स क्रिकेट देखते हैं कि क्या सूरत बनती है। अब उसने कहा कि आपका जो CLI है ये आपके से नहीं मिलता, इसलिए कि इसमें मैंने जो डिपेंडेंट का था वो मैंने रिमूव कर दिया है। तो इसका मतलब है कि हमारे पास यहाँ पे शो हो रहा है कि हम 3 हैं एप्लीकेंट। इसका मतलब एक तो प्रिंसिपल एप्लीकेंट हो गया, 2 उसके डिपेंडेंट हैं, लेकिन हमने डिपेंडेंट को जो रिमूव कर दिया इसलिए ये वैलिडेट नहीं हो रहा। तो अब हम इसको करते हैं 1 कि मैं अकेला ही हूँ, मेरा कोई डिपेंडेंट नहीं है, तो फिर हम इसको वैलिडेट करते हैं। तो लेट्स सी क्या कहता है। अब ये देखें, ये कहता है कि वैलिडेशन कंप्लीटेड सक्सेसफुली, आपका जो फॉर्म है वो वैलिडेट हो चुका है। इसका मतलब है कि वो तमाम इंफॉर्मेशन जो इस फॉर्म में रिक्वायर्ड हैं वो आपने उन ब्लैंक्स को फिल कर दिया है। अब वो सही है या नहीं है वो एक अलग स्टोरी है, लेकिन आपने फॉर्म को फिल कर दिया है, तो ये हमारा फॉर्म वैलिडेट हो गया है। अब यहाँ पे जब भी आपका फॉर्म वैलिडेट होगा तो ये 2D बार कोड ये जनरेट करता है, और आपने वो जो पेजेस हैं जो बार कोड के हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ, वो आपने अपने एप्लीकेशन के फ्रंट पे लगाने हैं। ये आपने ज़रूर इसको देखना है। ये बार कोड है जो कि जनरेट हो गए हैं, और इन्हीं को ये 2 पेज में बार कोड आते हैं, इसको कहते हैं 2D बार कोड। और ये इन बार कोड के जो 2 पेज है ये आपने एप्लीकेशन की टॉप पे लगाने हैं। अच्छा, अभी हमारा काम पूरा हुआ नहीं है, हमने अभी आगे जाना है। अब ये हमारे पास आ गया पेज 6 ऑफ 6। इसमें हमने कंसेंट देनी है और एप्लीकेंट की तरफ से एक डिक्लेरेशन होगा। तो यहाँ पे आपने उनको कंसेंट देनी है कि वो आपके साथ करस्पॉन्डेंस भी कर सकते हैं। फिर यहाँ पे जब प्रिंट करेंगे
اس کے بعد آپ یہاں پہ آپ نے اپنا نام لکھنا ہے. پہلے آپ نے فرسٹ نیم لکھنا ہے، پھر لاسٹ یہاں پہ آپ کا وہی نام آئے گا جیسے محمد اقبال. تو یہ ادھر ٹائپ نہیں ہو رہا، دیکھیں یہاں پہ ٹائپ نہیں ہو رہا، یہ آپ نے ہاتھ سے لکھنا ہے. اس کے بعد یہاں پہ کنسنٹ ہے، آپ نے کنسنٹ ادھر دے دینی ہے دوبارہ سے. یہ آپ کا ڈیکلریشن ہے. اس کے بعد یہاں پہ آپ نے کنسنٹ دینی ہے، اور یہاں پہ یہاں پہ یس لاک ہو جائے گا، لیکن یہاں پہ آپ نے نام خود ٹائپ کرنا ہے، بلکہ اس کو یس کریں گے تو از بیسٹ. یہ ٹرم کنڈیشن ہے جو کہ آپ اس کو اسٹاپ کر کے اس کو پڑھ سکتے ہیں. یہاں پہ آپ نے وہ ڈیٹ، جس ڈیٹ میں آپ نے فل کرنا ہے وہ آپ نے اس میں بتانی ہے. تو یہ ڈراپ ڈاؤن مینو میں آپ کے پاس کیلنڈر اور ڈیٹ آ جاتی ہے، اور یہاں پہ آپ نے سائن کرنے ہیں ایز اے پرنسپل اپلیکینٹ. سو دوستو، اس کو اگر ہم سم اپ کرتے ہیں تو ہم نے آج 2 ٹاپکس کو ڈسکس کیے ہیں. ایک بریفلی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ ایکسپریس انٹرا 150 جو 28 مئی 2020 کو ہوا تھا، اس میں 3515 ITA ایشو ہوئے تھے، اور اس میں جو اسکور تھا وہ 440 تھا. اور دوسرے نمبر پہ ہم نے سیلینٹ فیچر آف جنرک اپلیکیشن فارم فار کینیڈا. یہ تو ہمارا آج کا ایپیسوڈ. انشاءاللہ ملتے ہیں ایک اگلی ویڈیو میں. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا.